सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया है और इसी तरह सिंध असम्बली में 9 MPA ने सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को ज्वाइन किया है। इनकी तरफ से हमने 4 दरख्वास्तें भेजी। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की तरफ से 4 एप्लीकेशन इलेक्शन कमीशन के पास गई कि नेशनल असम्बली और इन 3 प्रोविंशियल असम्बली में हमें रिजर्व सीट जो वमेन की है और जो नॉन मुस्लिम की है, ये टोटल 227 सीटें बनती है। इसमें नेशनल असम्बली में 60 वमेन की और 10 नॉन मुस्लिम की सीटें रिजर्व है। कानून में यही लिखा है कि हर आज़ाद उम्मीदवार के पास हक है वो 3 दिन के अंदर अंदर अपने नोटिफिकेशन है जिस भी पॉलिटिकल पार्टी का लफ्ज़ लिखा हुआ है, जिस भी पॉलिटिकल पार्टी को वो ज्वाइन करे, उनकी स्ट्रेंथ पे एलोकेशन रिजर्व सीट उनके पास मिलेगी। हमें हैरत है कि पॉलिटिकल पार्टीज विदाउट ये कहते हुए कि ये पे हमारा हक है, उनके कुछ कैंडिडेट इलेक्शन कमीशन में आए हैं, लेकिन हम फिर भी उम्मीद करते हैं कि जब अवाम ने मैंडेट दिया है, जब अवाम ने अपना फैसला 8 तारीख को सुनाया है, तो हमें उम्मीद है इंशाअल्लाह ताला इस मरतबा इलेक्शन कमीशन भी अवाम के सुमिंगों का ख्याल रखते हुए ये भी अपना फैसला सुनाएंगे। ये रिजर्व सीटें सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की है, इस पे किसी भी और पॉलिटिकल पार्टी का हक नहीं है। इंशाअल्लाह ताला कल तफसील के साथ करेंगे, लेकिन हम फिर भी इलेक्शन कमीशन से गुजारिश करेंगे कि आज तक आपके हर फैसले ने हमारे आईनी कानूनी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ नहीं किया था। हमें बड़े अंदेशे थे, हमें बड़ी रिजर्वेशंस थी, जिस फोरम पे जाना था हम गए थे, लेकिन हमने आप पे एतमाद किया, आपका एहतराम किया, हर मरतबा आपके पास आए। हम उम्मीद करते हैं इलेक्शन कमीशन इस मरतबा ज़रूर खुद ये सोचेगी कि ये इनका फैसला इंसाफ पे मबनी होगा। मुझे उम्मीद है इंशाअल्लाह कल फैसला होगा और इलेक्शन कमीशन से ये भी इल्तिजा है कि कोई भी फोरम जब तक रिजर्व सीटों का फैसला ना हुआ हो तो कोई भी सेशन नहीं हो सकता। पंजाब का सेशन गैर कानूनी तरीके से हुआ, सिंध असम्बली का सेशन गैर कानूनी तरीके से हुआ, नेशनल असम्बली का सेशन अगर होगा वो भी गैर कानूनी तरीके से होगा, क्योंकि पहले सारे फोरम्स जो है, चाहे हाउस है नेशनल असम्बली का, चाहे वो प्रोविंशियल असम्बली के, उनके सारे मेंबरान के नोटिफिकेशन हो जाए, उसके बाद असम्बली बुलाना लाजिम है, उससे पहले नहीं। इसलिए कमीशन से दरख्वास्त है कि इसका भी नोटिस ले और हर सूरत में कल इन सारे रिजर्व सीट पे फैसला फरमाए। अब उम्मीद है चेयरमैन साहब कुछ कहेंगे सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल साहबजादा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं एक ही बात कहना चाहता हूँ, क्योंकि चेयरमैन बैरिस्टर गौर साहब बड़ी तफसील के साथ तमाम कानूनी नुकात आपके सामने रख चुके हैं और बड़ी एक सरप्राइजिंग चीज़ थी कि हम चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी थे, हम 3 जमातें, और रिज़र्व सीट्स के हवाला से हमने तकरीबन 6 रोज़ पहले एप्लीकेशन दी हुई थी। हमारी एप्लीकेशन को तो दरखुर-ए-इतना नहीं समझा गया, लेकिन रातों रात 6 पटिशन्स दायर होती हैं और आज की डेट भी फिक्स हो जाती है। तो मेरा ख्याल है कि होप अगेंस्ट द होप हम ये उम्मीद करते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस मरतबा कम अज़ कम हक़ाइक़ के मुताबिक, आइन के मुताबिक और कानून के मुताबिक फैसला करेगा। बनारसी ठग आए थे अपना हिस्सा लेने के लिए और इनका अलमिया ये है कि ये समझते हैं कि पाकिस्तान की हर चीज़ में इनका हिस्सा विरासती तौर पर मौजूद है। और मेरा ख्याल है कि अगर इनकी ज़हनी कैफियत यही रही तो कुछ अरसे के बाद इंडिया और बांग्लादेश में होने वाले इंतखाबात के हवाला से भी ये पाकिस्तान के इलेक्शन कमीशन में या कोर्ट ऑफ लॉ में ये कहकर पहुंच जाएंगे कि वहाँ पर भी हमारा हिस्सा मौजूद है। इंसान में कुछ शर्म होती है, कुछ हया होती है, ये इन्हीं के एक बड़े आजमूदा सियासतदान ने हमें बताया था, लेकिन कौम उस वक़्त गलत समझी। दरअसल वो शर्म और हया अपने बारे में बात कर रहे थे कि उसकी कमी इनके पास मौजूद है कि किसी का हक, किसी का हिस्सा, किसी की सीटें, किसी का मैंडेट अव्वल तो चोरी किया गया, पंजाब के अंदर चोरी किया गया, और जिस बेईमाना तरीके से चोरी किया गया, एक मैंडेट चोर को पंजाब के अंदर रातों रात वज़ीर आला मुसल्लत किया गया और अब वही काम मरकज़ के अंदर करने की कोशिश की जा रही है। मैं ये समझता हूँ कि चूँकि इत्तेहादी के तौर पर जो एतमाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने SIC के ऊपर किया था,
ہم آخری دم تک پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں. اس کی جو بھی ہمیں قیمت بھرنا پڑے، وہ پولیٹیکل ہو، وہ جو بھی ہو، ہم اس کے لیے تیار ہیں. اور انشاءاللہ بہت جلد عمران خان کامیاب ہو کر وزیر اعظم پاکستان واپس آئے گا اور آپ کو یہ بنارسی ٹھگ اس ملک سے بھاگتے ہوئے نظر آئیں گے. تھینک یو. نشان پہ الیکشن نہیں لڑی، نہ ہی جیتی ہے، تو پھر آپ کیسے ریزرو سیٹس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو وہ لیگل ایشو ہے. دیکھیں قانون کے مطابق یہی لکھا ہوا، آئین میں لکھا ہوا ہے اور اس طرح ایکٹ میں لکھا ہوا، رولز میں لکھا ہوا ہے کہ پولیٹیکل پارٹی، پارلیمنٹری پارٹی نہیں، پولیٹیکل پارٹی، اگر میں الیکشن جیت کر کے آتا ہوں اور پارلیمان میں 2-3 پارٹی موجود ہیں جس سے میرا نظریہ نہیں بلکتا، تو یہ میرے رائٹ کی وائلیشن ہوگی کہ آپ مجھے فورس کریں گے ان پارٹیوں میں چلے جاؤ ورنہ آپ آزاد رہو. یہ میرا آرٹیکل 17 کا بھی بنیادی حق ہے اور یہ میرے ایز اے پولیٹیکل ورکر بھی حق ہے. میں جس پارٹی کو چاہوں جوائن کروں، اس لیے لا میں یہ قطعاً نہیں ہے. اس بھی ججمنٹس موجود ہے. وہ پولیٹیکل پارٹی ہے، کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی آپ جوائن کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے مطابق فیصلہ ہوگا. صاحب آپ کی درخواست کے خلاف جو راتوں رات انہوں نے باقی درخواستیں قبول کی ہے، تو اس سے تو یہی تاثر لگتا ہے کہ آپ کو جو ریزرو سی وقت یہ نہیں دے رہے ہیں. نہیں انشاءاللہ تعالیٰ، یعنی وہ الیکشن کمیشن نے درخواستیں ساری سننی ہے. جس طریقے سے انہوں نے کہا کہ باقی پولیٹیکل پارٹیز یہ تو گراؤنڈ پہ بھی ہار چکے تھے، یہ جنرل سیٹیں بھی ہار چکے ہیں، یہ ریزرو سیٹوں کے پیچھے آئے ہیں، یہ کوئی مالی غنیمت نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس مرتبہ ان کو یہ نہیں ملنی. بیرسٹر صاحب یہ بتا دیجیے کہ ریزرو سیٹس مل جاتی ہیں، اس کے بعد تحریک انصاف اور اتحاد نسل گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن میں آ جائیں؟ دیکھیں اگر الیکشن کمیشن نے جلد فیصلہ کیا ہوتا اور ہمیں ریزرو سیٹیں دی چکی ہوتی اور الیکشن کمیشن سے جو ہمارا استدعا تھا کہ آپ کے وضع کردہ فارم 45 جو آپ کے آرઓز نے آپ کے پریزائڈنگ افسران نے بنائے ہیں اس کے مطابق آپ نتیجہ اخذ کرو، اگر اس کے مطابق کرتے تو یہ ہمارے پاس میجارٹی تھی. ہمارے پاس 180 سیٹیں نیشنل اسمبلی میں جیتی ہوئی تھی. ریزرو سیٹیں ملا کے ہمارے پاس میجارٹی آ جاتی. یہ ہم ضرور حکومت بناتے. ہم اسی لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت جو بن کے جائے گی یہ ایک اسٹولن مینڈیٹ ہے اور اس لیے یہ یوزرپر آف دا پوسٹ ہے، یہ ان کا رائٹ نہیں ہے. بتائیے گا کہ کمیشن کا یہ اقدام درست ہے کہ اس معاملے کو اسٹارٹ کیا جا سکتا تھا، ایک اوپن کورٹ میں لانا. اور دوسرا رضا صاحب یہ بتائیے گا آپ کے اب کسی اتحاد کونسل کا سارے اتحاد امیدوار ہیں، آپ کے اوپر کتنا پریشر ہے؟ پریشر اس حوالے سے جتنا بھی ہو، پریشر مرد فیس کرتے ہیں اور میدان کا جو کھلاڑی ہے اس نے پریشر ہی فیس کرنا ہوتا ہے. یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی. میں سمجھتا ہوں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے لیے پریشر اور یہ چیزیں ثانوی حیثیت رکھتی ہیں، وہ پرنسپل سٹینڈ کے اوپر کھڑے ہوتے ہیں. ہم آل آؤٹ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہے ہیں اور آئی جسٹ وانٹ ٹو میک اٹ کلیئر کہ میں اور میری پارٹی ٹل لاسٹ مومنٹ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم پیچھے نہیں ہوں گے انشاءاللہ. تھینک یو. تھینک یو. یہ سارا ایشو جو ہے یا صدارتی انتخابات، یہ ہو سکتا ہے کہ سرحد لڑکا دے آپ، اگر لڑکتا ہے تو اس کا کیا امپیکٹ ہوگا؟ نہیں لٹکے گا نہیں. دیکھو اس کا بہت بڑا امپیکٹ ہے. یہ سیٹیں چاہیے ہوتی آپ کو ایون اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کے الیکشن میں، سینٹ کے الیکشن میں، پریزیڈنشیل الیکشن آ رہا ہے 9 تاریخ کے اس سے. لیکن ہمیں یہ امید ضرور ہے کہ ان سیٹوں کا فیصلہ بھی جلدی ہو جائے گا. جس طرح انہوں نے کوشچن کیا، نیکسٹ فیز اس کا یہ ہوگا کہ الیکشن کمیشن اس کے لیے شیڈول اناؤنس کرے گا. جو ریزرو سیٹوں پہ ہمارے کینڈیڈیٹس آئیں گے ان کا نامینیشن پیپر ہوگا. ہم وہ بھی استدعا کرتے ہیں الیکشن کمیشن سے کہ وہ جلد سے جلد ہو تاکہ 1 ہفتے کے اندر ہماری سیٹیں واپس آ جائیں. تھینک یو.